अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। मैं हूँ आपकी होस्ट इरफा। अगर आप उस दिलों से ताल्लुक़ रखिए, किस्मत आपके लिए कोई बड़ी खुशखबरी लेकर आई है। क्या हमारी मामलात या करियर में अचानक मुस्बत तब्दीली होने वाली है, या फिर सितारे आपको किसी ऐसे फैसले से खबरदार कर रहे हैं जो आपके मुस्तकबिल पर गहरा असर डाल सकते हैं। इस हफ्ते सितारों की ताकतवर चाल बुझ दिलों वालों के लिए नए मौके, गैर मुतवक्का तब्दीलियां और किस्मत के दरवाजे खोलने के इशारे दे रही है। अगर आपने इन इशारों को सही वक्त पर समझ लिया तो आने वाले दिन आपकी ज़िंदगी को नई सिमत दे सकते हैं। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि 10 जुलाई से 14 जुलाई तक बुज़ दिलों के लिए ऐसे अहम राज सामने आ रहे हैं जिन्हें जानना हर दिलों के लिए ज़रूरी है। तक खुशामदीद आप सबका टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जो हम रोज़ाना आपके लिए सितारों के राज, सितारों की पोजीशन, मोहब्बत, करियर, दौलत, किस्मत और हर बुझ की मुकम्मल और तफसीली वीडियोस पेश करते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो अभी टुडे हॉरोस्कोप उर्दू को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर ऑन करें, ताकि आप अपनी बुझ की हर नई हफ्तावार, माहाना और तफसीली वीडियो सबसे पहले हासिल कर सके। तो आइए जानते हैं कि 10 जुलाई से 14 जुलाई के दरमियान बुज़ दिलों के लिए कायनात क्या खास पैगामात, कौन से नए मौके और कौन सी हैरानकुन तब्दीलियां लेकर आ रही है। 11 जुलाई से 13 जुलाई के दरमियान बुज़ दिलों अफराद के लिए सितारों की चाल, नई शुरुआत, अहम फैसला और ज़ाती तरक्की के मजबूत इशारे दे रही है। इस हफ्ते कायनात आपको अपनी सलाहियतों पर एतमाद रखने और मुस्तकबिल के मनसूबाबंदी पर तवज्जो देने का पैगाम दे रही है। ज़हल, जो बुर्ज दिलों का हाकिम सितारा, आपको नज़्म ज़ब्त, जिम्मेदारी और मुस्तकिल मजाजी की तरफ ले जा रहा है। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी मकसद के लिए मेहनत कर रहे हैं तो इस हफ्ते इसका मस्बत नतीजा सामने आना शुरू हो सकता है। मरकरी आपकी सोच, गुफ्तगू और फैसला साजी को मजबूत बना रहा है। अहम मुलाकातें, कारोबारी मामलात, तालीम या मुलाजमत से मुतल्लिक फैसले आपके हक में जा सकते हैं, बशर्ते आप जल्दबाजी से गुरेज करें। ज़हरा, माली मामलात और समाजी ताल्लुकात में बेहतरी की तवानाई दे रही है। किसी नई माली पेशकश, फायदेमंद राब्ते या आमदनी के नए जरिए के इम्कानात मौजूद है। मश्तरी आपके लिए किस्मत, तरक्की और नए मौके के दरवाजे खोलने की कोशिश कर रही है। अगर आप अपनी सलाहियतों पर यकीन रखते हुए आगे बढ़ेंगे तो ऐसे मौके मिल सकते हैं जो मुस्तकबिल में बड़ी कामयाबी का सबब। चांद की बदलती हुई कैफियत बाज़ दिनों में आपके जज्बात को मुतासर कर सकती है, इसलिए किसी भी अहम मामले में गुस्से या जज्बात की बजाय अक्ल और सब्र से फैसला करें। सियारों का मजमूई पैगाम यह है कि 10 जुलाई की 11 जुलाई से 13 जुलाई तक का यह हफ्ता बुज़ दिलों वालों के लिए तरक्की, बेहतर फैसलों, माली बेहतरी, ज़हनी वजाहत और नई कामयाबियों का हफ्ता साबित हो सकता है। अगर आप अल्लाह ताला पर भरोसा रखते हुए मुस्तकिल मेहनत करेंगे तो सियारवी तवानाइयाँ आपके हक में बेहतरीन नताइज पैदा कर सकती हैं। बुज़ दिलों की शख्सियत जहानत, मुनफरिद सोच, आज़ादी, इंसान दोस्ती और दूर अंदेशी की अलामत समझी जाती है। ये लोग आम लोगों से मुख्तलिफ अंदाज में सोचते हैं और हमेशा नई राहें तलाश करने की कोशिश करते हैं। बुज़ दिल अफराद नहायत ज़हीन और तख्लीकी होते हैं। इन्हें नई चीज़ें सीखना, नए ख्याल पेश करना और मसाइल का मुनफरिद हल निकालना पसंद होता है। यही खूबी इन्हें दूसरों से मुमताज़ बनाती है। ये लोग आज़ादी पसंद होते हैं। इन्हें अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजारना और अपने फैसले खुद करना पसंद होता है। वो किसी गैर ज़रूरी पाबंदी या दबाव को ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं करते। बुज़ दिल अफराद इंसान दोस्त और हमदर्द भी होते हैं। वो दूसरों की मदद करना पसंद करते हैं और अक्सर माशरे या अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए कुछ बेहतर करने की ख्वाहिश रखते हैं। दोस्ती के मामले में ये लोग मुखलिस और वफादार होते हैं। अगरचे वो हर किसी से जल्द दिल की बात नहीं करते, लेकिन जिन्हें अपना दोस्त मान लेते हैं इनका साथ दिल से निभाते हैं। ये लोग मुस्तकबिल के बारे में सोचने वाले होते हैं। वो सिर्फ आज के लिए नहीं बल्कि आने वाले वक्त के लिए भी मनसूबाबंदी करते हैं। इसी वजह से अक्सर करियर, तालीम में अच्छा मकाम हासिल कर लेते हैं। अलबत्ता इनकी एक कमजोरी भी यह हो सकती है कि बाज़ औक़ात वो अपने जज्बात का इजहार नहीं कर पाते या दूसरों से कुछ ज़्यादा ही फासले रख लेते हैं। अगर वो अपने करीबी लोगों के साथ खुलकर बात करना सीख लें तो इनके ताल्लुकात मजीद मजबूत हो सकते हैं। मुख्तसर ये है कि बुज़ दिलों वो शख्सियत है जो ज़हानत, तख्लीकी सोच, आज़ादी, इंसान दोस्ती, मजबूत इरादा और मुनफरिद ख्यालात की बेहतरीन मिसाल होते हैं। यही खूबियाँ इन्हें ज़िंदगी में कामयाबी, इज्जत और दूसरों से मुनफरिद मकाम दिला। 11 जुलाई से 13 जुलाई के दौरान बुज़ दिल अफराद की मोहब्बत और रिश्तों में मस्बत तब्दीलियों के इम्कानात नुमाया है। इस हफ्ते सितारे आपको अपने जज्बात का इजहार खुलकर करने और रिश्तों में एतमाद बढ़ाने का मशवरा दे रहे हैं। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो ये वक्त एक दूसरे को बेहतर अंदाज में समझने और ताल्लुक को मजीद मजबूत बनाने का। अगर हालिया दिनों में कोई गलत फहमी पैदा हुई थी तो बातचीत के जरिए से खत्म किया जा सकता है। अगर आप सिंगल हैं तो इस हफ्ते किसी नई शख्सियत से मुलाकात या दिलचस्प तारुफ होने का इम्कान मौजूद है। ये ताल्लुक मुस्तकबिल में एक खूबसूरत रिश्ते की बुनियाद बन सकता है। इसे जल्दबाजी के बजाय एक दूसरे को समझने के लिए वक्त दें। शादीशुदा अफराद के लिए ये हफ्ता मोहब्बत, एतमाद और बाहिमी एहतराम में इजाफे का वक्त है। शरीक हयात के साथ वक्त गुजारना और इनकी बातों को अहमियत देना आपके ताल्लुक को पहले ज़्यादा मजबूत बना सकते हैं। अगर किसी अजीज या दूरी या नाराज़गी चल रही है तो इस हफ्ते सुलह के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। एक मुस्बत कदम या नरम गुफ्तगू कई पुराने इख्लाफात ख़त्म कर सकती है। कायनात आपको ये
پیغام دے رہی ہے کہ سچی محبت صرف احساسات سے نہیں بلکہ اعتماد، وفاداری، احترام اور ایک دوسرے کو سمجھنے سے بھی قائم ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے رشتوں کو وقت اور اہمیت دیں گے تو 10 جولائی سے 11 جولائی سے 13 جولائی کے دوران آپ کی محبت بھری زندگی میں خوشی، سکون اور مضبوطی آ سکتی ہے۔ 11 جولائی سے 13 جولائی کے دوران بزدل افراد کے لیے کیریئر اور مالی معاملات میں ترقی کے مضبوط امکانات موجود ہیں۔ اس ہفتے آپ کی ذہانت، نئے خیالات اور مختلف انداز فکر آپ کو دوسروں سے نمایاں کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو آپ کی محنت اور کارکردگی اعلیٰ افسران کی نظر میں آ سکتی ہے۔ کسی اہم ذمہ داری، نئے پروجیکٹ یا ترقی کے حوالے سے خوشخبری ملنے کے امکانات موجود ہیں۔ اپنی ذمہ داریوں کو وقت پر مکمل کریں کیونکہ یہی آپ کی کامیابی کی بنیاد بنیں گے۔ اگر آپ نئی ملازمت کی تلاش میں ہیں تو اس ہفتے انٹرویو، کال یا کسی اچھے ارادے سے رابطہ ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ اپنی صلاحیتوں پر اعتماد رکھیں، ہر موقع کو سنجیدگی سے لیں۔ کاروبار کرنے والے افراد کے لیے نئے گاہک، نئے معاہدے یا آمدنی میں اضافے کے آثار موجود ہیں۔ اگر آپ کسی نئی سرمایہ کاری یا کاروباری منصوبے کا آغاز کرنا چاہتے ہیں تو مکمل تحقیق اور منصوبہ بندی کے بعد قدم اٹھائیں۔ مالی معاملات میں بہتری آ سکتی ہے، رکی ہوئی رقم واپس ملنے، اضافی آمدنی حاصل ہونے یا بجٹ بڑھانے کے امکانات ہیں، تاہم غیر ضروری اخراجات اور جذباتی فیصلوں سے بچنا ضروری ہوگا۔ اگر آپ مستقبل کے لیے کوئی بڑا مالی منصوبہ بنا رہے ہیں تو یہ ہفتہ اس کی بنیاد مضبوط کرنے کے لیے موزوں ہے۔ بجٹ کے مطابق چلنا اور سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ اس ہفتے آپ کی کامیابی کا راز آپ کی محنت، منفرد سوچ اور ثابت قدمی کی پوشیدہ ہے۔ اگر آپ اپنے مقصد پر توجہ مرکوز رکھیں گے تو 11 جولائی سے 13 جولائی کے دوران کیریئر، ترقی، مالی استحکام اور نئے مواقع آپ کی زندگی کا حصہ۔ 11 جولائی سے 13 جولائی کے دوران بزدل افراد کو خاندانی معاملات میں صبر، برداشت اور سمجھداری سے کام لینے کی ضرورت ہوگی۔ اس ہفتے گھر کے ماحول میں کچھ ایسے معاملات سامنے آ سکتے ہیں جنہیں محبت اور حکمت کے ساتھ حل کرنا زیادہ بہتر ہوگا۔ والدین اور بزرگوں کے ساتھ وقت گزارنے کی کوشش کریں، ان کی باتوں کو اہمیت دیں اور اگر وہ کسی معاملے میں مشورے دیں تو اسے نظر انداز نہ کریں کیونکہ ان کا تجربہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ بھائی بہنوں یا قریبی رشتہ داروں کے ساتھ کسی گھریلو یا مالی معاہدے پر اختلاف رائے پیدا ہو سکتا ہے۔ بہتر یہی ہوگا کہ بحث کرنے کے بجائے سکون سے بات کریں تاکہ رشتوں میں تلخی اور پیدا نہ ہو۔ اگر آپ کے بچے ہیں تو ان کی تعلیم، مستقبل اور روزمرہ معاملات پر توجہ دیں۔ ان کی ساتھ وقت گزارنا اور ان کی بات کو سننا نہ صرف ان کا اعتماد بڑھائے گا بلکہ گھر کے ماحول کو بھی خوشگوار بنائے گا۔ گھر کے اخراجات، جائیداد یا کسی اہم خاندانی ذمہ داری کے حوالے سے بات چیت ہو سکتی ہے۔ فیصلے اکیلے کرنے کے بجائے خاندان کے افراد کو اعتماد میں لینا بہت بہتر ہوگا۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو گھر کی ذمہ داریوں میں شریک حیات کا ساتھ دیں، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون اور ذمہ داریوں کی تقسیم گھر میں سکون اور ہم آہنگی پیدا کرے گی۔ اگر خاندان میں کسی پرانی ناراضگی یا جھگڑے کا سلسلہ چل رہا ہے تو اس ہفتے صلح کی کوشش کامیاب ہو سکتی ہے۔ ایک نرم لہجہ اور معاف کرنے کا جذبہ کئی بگڑے ہوئے تعلقات کو دوبارہ جوڑ سکتا ہے۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی کہ خاندان کی مضبوطی صرف خون کے رشتوں سے نہیں بلکہ احترام، برداشت، اعتماد اور ایک دوسرے کا ساتھ دینے سے قائم رہتی ہے۔ اگر آپ ان خوبیوں کو اپنی زندگی میں جگہ دیں گے 11 جولائی سے 13 جولائی کے دوران آپ کے گھر کا ماحول پہلے سے زیادہ پرسکون، خوشگوار اور بن سکتا ہے۔ 11 جولائی سے 13 جولائی کے دوران بزدل افراد کے لیے سفر کے امکانات کافی مثبت دکھائی دے رہے ہیں۔ اس ہفتے کسی کاروباری، تعلیمی، خاندانی یا ذاتی مقصد کے لیے کیا گیا سفر فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ ملازمت یا کاروبار کے سلسلے میں سفر کرنے والے ہیں تو یہ سفر نئے مواقع، فائدہ مند رابطوں اور اہم معلومات حاصل کرنے کا سبب بن سکتے ہیں۔ کسی باعث اور شخصیت سے ملاقات مستقبل میں آپ کے لیے ترقی کے دروازے کھول سکتی ہے۔ اگر آپ سیاحت یا چھٹی گزارنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو یہ وقت ذہنی سکون اور نئی توانائی حاصل کرنے کے لیے بہترین ہے۔ قدرتی مقامات، تاریخی جگہیں یا پرسکون ماحول آپ کے ذہن کو تازگی دے سکتے ہیں۔ اگر بیرون شہر یا بیرون ملک سفر کا ارادہ ہے تو روانگی سے پہلے تمام ضروری دستاویزات، ٹکٹ، شناختی کارڈ اور دیگر انتظامات مکمل کریں تاکہ دوران سفر کسی پریشانی کا سامنا نہ ہو۔ سفر کے دوران اپنے سامان، قیمتی اشیاء اور صحت کا خاص خیال رکھیں۔ غیر ضروری جلد بازی یا لاپرواہی سے بچنا آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اگر آپ کافی عرصے سے کسی سفر کی منصوبہ بندی کر رہے تھے تو اس ہفتے حالات آپ کے حق میں بنتے دکھائی دے رہے ہیں اور یہ سفر نہ صرف خوشگوار بلکہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ ہر سفر صرف نئی منزل تک پہنچنے کا نام نہیں بلکہ نئی سوچ، نئے تجربات اور نئی کامیابیوں کا آغاز بھی ہوتا ہے۔ اگر اس ہفتے آپ کو سفر کا موقع ملے تو اسے اعتماد اور مثبت سوچ کے ساتھ قبول کریں کیونکہ 11 جولائی سے 13 جولائی کے دوران کیا گیا سفر آپ کی زندگی میں خوشی، ترقی اور نئے امکانات لے کر آ سکتا ہے۔ ہمیشہ امید کا دامن تھامے رکھیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہر مشکل سے بڑی ہے۔ آج کی محنت کل کی کامیابی بن سکتی ہے، اس لیے کبھی ہمت نہ ہاریں۔ اگر راستہ مشکل لگے تو یاد رکھیں مضبوط لوگ آسان راستوں سے نہیں بنتے۔ مثبت سوچ آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے، اسے کبھی کمزور نہ ہونے دیں۔ ہر آزمائش اپنے
साथ एक नई हिकमत और नई कामयाबी लेकर आती है। अल्लाह ताला पे भरोसा रखें, वो आपके लिए वो दरवाजे भी खोल सकता है जिनका आपने तसव्वुर भी ना किया। और दूसरों की कामयाबी देखकर मायूस ना हो, आपका वक्त भी जरूर आएगा। अपनी दुआ, अपनी मेहनत और अपने ईमान को कभी कमजोर ना होने दें, यही आपकी असल ताकत है। हर नया दिन एक नई शुरुआत है। माजी को छोड़ें और मुस्तकबिल की तरफ एतमाद से कदम बढ़ाएं। हमेशा मुस्कुराते रहें, अल्लाह ताला पे यकीन रखें, दिल में बात बसान लें कि आपकी जिंदगी का सबसे खूबसूरत, कामयाब और खुशियों भरा वक्त अभी आना बाकी। अगर आज की ये वीडियो बुज़दिलों की अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक करें, अपने कीमती राय कमेंट में जरूर लिखें और हमें बताएं कि आज की वीडियो आपकी जिंदगी और हालात से कितनी मैच हुई है। अगर आप इंसान अपनी बुझ की मोहब्बत करिए, दौलत, खानदानी जिंदगी, सितारों की पोजीशन, किस्मत और मुकम्मल हफ्तावार और माहाना वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी टुडे हॉरोस्कोप उर्दू को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि इस तरह से आप रोजाना हमारी नई अपडेट मिस नहीं कर सकेंगे और हासिल कर सकेंगे। याद रखें, सितारे सिर्फ इम्कानात की निशानदेही करते, लेकिन आपकी मेहनत, मुस्बत सोच, नेक अमाल, दुआ और अल्लाह ताला पर कामिल भरोसा ही आपकी असल कामयाबी का राज बनता है। अल्लाह ताला आपकी जिंदगी में खुशियां, सुकून, सेहत, रिज़्क़ हलाल और कामयाबी बेशुमार बरकत अता फरमाए। आमीन। और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें और अब मिलते हैं अगली वीडियो में टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में। मुझे दीजिए इजाजत, मैं मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में। तब तक अपने सितारों की दुनिया में रोशनी करने के अल्लाह।